सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। शब मुबारक दे ज़ियारतुन ओ उमरे, शब मुबारक दे ज़ियारतुन ओ उमरे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी, ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। ताब विकड़ी तवाफूना निर्बद्या खिस्तीवी खंदूना। ताब विकड़ी तवाफूना निर्बद्या खिस्तीवी खंदूना। मुबारक दे तवाफुना दकाबे, मुबारक दे तवाफुना दकाबे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी, ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। तब मताफ की विसजदे कुड़ी, उनको अतिम की विसजदे कुड़ी। तब मताफ की विसजदे कुड़ी, उनको अतिम की विसजदे कुड़ी। रब दे कबूले दा सजदे, रब दे कबूले दा सजदे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी, ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। शब मुबारक दे ज़ियारतुना ओ उमरे, शब मुबारक दे ज़ियारतुना ओ उमरे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। ताबलिदली भी मिना हम अरफात व मुज़दलिफ़ा। ताबलिदली भी मिना हम अरफात व मुज़दलिफ़ा। दलता हर के मज़े, दलता हर ख़ाके दी मज़े। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी, ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। शब मुबारक दे ज़ियारतुना ओ उमरे, शब मुबारक दे ज़ियारतुना ओ उमरे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। तब अखिस्तीवी काबे बोसे, उम्र सरा हजर अस्वद बोसे। तब अखिस्तीवी काबे बोसे, उम्र सरा हजर अस्वद बोसे। दलता अमल दहर अमल द गुनाउनो कफारे, दहर अमल द गुनाउनो कफारे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी, ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। तचियो लाड़े मदीने ता दपा कभी बोखुली रोज़े ता। तचियो लाड़े मदीने ता दपा कभी बोखुली रोज़े ता। तब पेश कुड़ी भी दर्दो नजराने, तब पेश कुड़ी भी दर्दो नजराने। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। शब मुबारक दे ज़ियारतुना ओ उमरे, शब मुबारक दे ज़ियारतुना ओ उमरे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। तब विकड़ी सलामुना दपा कबिबु सिद्दीक मरोता। तब विकड़ी सलामुना दपा कबिबु सिद्दीक मरोता, दपा कबिबु सिद्दीक मरोता। दलता दी हर दुआ कबूल दे, दलता दी हर दुआ कबूल दे। ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी, ऐ मुसाफिर दा मदीने दमकी। कब्र अनवर वार मुस्लिमा दादा अनवारो खजीना। कब्र अनवर वार मुस्लिमा दादा अनवारो खजीना।
عرش اعلی نه هم افضل دی عرش اعلی نه هم افضل دی اے مسافر د مدینه د مکی اے مسافر د مدینه د مکی شه مبارک دی زیارتونه او عمرې شه مبارک دی زیارتونه او عمرې اے مسافر د مدینه د مکی اے مسافر د مدینه د مکی زما احسان دغه دعا دی ورسره هر مسلم دعا دی زما احسان دغه دعا دی هر مسلمان دغه دعا دی رمو نصیب کړه دغه ښکلي نظارې رمو نصیب کړه دغه ښکلي نظارې اے مسافر د مدینې د مکی اے مسافر د مدینې د مکی شه مبارک دی زیارتونه او عمرې شه مبارک دی زیارتونه او عمرې اے مسافر د مدینې د مکی